तारुफ बड़ा जबरदस्त दिया, बयानों की घेरे में रहने वाला। किसी का नाम लिए बगैर हम सबके चहेते ईमानदार और उम्मीदवार हाजी सजाद शाहीन साहब और मेरी बड़ी बहन डॉक्टर शमशाद शान साहिबा, बड़े भाई शफीक साहब, फयाज साहब, खुर्शीद साहब और बाकी तमाम जितने भी मौजूदीन यहाँ पे बैठे हैं, आप सबका पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने सुबह से अपने लीडरों का इंतजार किया और बड़े सब्र तहम्मुल से अभी तक हमें सुना। मैं एक शेर से अपनी छोटी सी बात शुरू करना चाहता हूं। वो किसी ने लिखा कि चलते हैं दबे पांव कि कोई जाग ना जाए, गुलामी के असीरों की यही खास अदा है, होती नहीं जो कौम हक बात पे यकजा, उस कौम का हाकिम ही फकत उसकी सजा है। इससे पहले कि मैं आज के इस पुरजोश और जज्बे से भरी महफिल में अपनी बात रखूं, मैं अवाम वादी नील की तरफ से उन तमाम साथियों का जो पिछले कई सालों से मेरे साथ और हमारे कारवान के साथ जुड़े हैं, जिनमें मेरे चाचा फारूक अहमद शेख साहब, मेरे भाई मुजफ्फर साहब और हक राजा हक सोहेल साहब और एक बहुत बड़ी लिस्ट है जैसे जरीना मासी, मैं उनको जोरदार तालियों से मुबारकबाद देना चाहता हूं। ये वो लोग हैं जिन्होंने किसी कंडीशन के बगैर, किसी सौदा के बगैर ये कह दिया कि मजलूमों की आवाज सजाद शाहीन साहब है और आप भी अपनी आवाज इनके साथ मिलाइए। तो ये इनके किरदार की अक्कासी करता है। मैं छोटी सी बात रखना चाहूंगा। यहाँ तो बहुत जबरदस्त तकरीर मेरे दोस्त ने की, एक शाहीन साहब पोगल से थे और एक चौधरी साहब थे। जाकिर साहब की तकरीर से मुझे लगा कि जो नारा हमने बनहाल में दिया था कहीं ना कहीं वो असर कर रहा है, इलाके में लोगों के अंदर से जो डर था वो खत्म हो रहा है और उस डर को खत्म करने का माहौल जो इस जमात ने, इस कारवान ने शुरू किया है, उसकी सबसे बड़ी मिसाल यह है कि आज इस नील वादी नील के अंदर एक मेरे भाई ने इनके चेहरे से नकाब हटा दिया कि ये क्या है। मेरे लिए मोहतरम रुनियाल साहब बहुत ही मोहतरम है, अल्लाह जानता है वो उसको और उसके रब को पता है कि क्या क्या मामलात रहे होंगे। लेकिन एक छोटा सा जुमला में नील वासियों के लिए कहना चाहता हूं। जिन लोगों ने कल मकड़कूट के उस कुश्ती के अखाड़े में जमीन उखाड़ के ये कहा कि हम पहाड़ियों के बहुत बड़े रहबर हैं, जिनाब हम जान देना चाहते हैं पहाड़ियों के साथ, क्या मौलवी रशीद इंग्लैंड के रहने वाले थे? जिस वक्त जान देनी थी उस वक्त क्यों नहीं दी? क्या जब आपको नील वासियों ने 10,000 वोट दिए, आपकी तो सरकार थी, आपको सरकार में रह के लोगों ने आजमाया है, आप व्यापार में क्या आजमा लेंगे? मैं रुनियाल साहब के लिए एक पैगाम देना चाहता हूं। रुनियाल साहब ने अपने बयान में कहा कि एक इलियास है, उन्होंने मुझे नेशनल कॉन्फ्रेंस में लिया। अल्हम्दुलिल्लाह रुनियाल साहब, मैंने इसलिए आपको लिया था, मैं बीजेपी के हाथों आपको बिकने नहीं देता। मुझे आपकी ईमानदारी, आपकी नीयत पर, क्योंकि मैंने दीदन देखा नहीं है कि आपने पैसे खाए हैं नहीं खाए हैं, लेकिन एक चीज का सौदा मैं आपको यहां से बोलना चाहता हूं। अगर शौकत डेंग साहब 2008 में कुर्बानी देते तो फकरे कोहिस्तान मौलवी अब्दुल रशीद साहब और पहाड़ के लिए कुर्बानी देते। जो आज उन्होंने किया, यहां किसी भाई ने गाड़ी की बात कही, अल्हम्दुलिल्लाह मैं गरीब का बेटा हूं। आपने स्कॉर्पियो में सौदा किया, मेरे को जहाज मिल रहा था, मैंने जहाज नहीं लिया, मैंने जहाज में सौदा नहीं किया। यही फर्क है। आपने इतनी किरदार कशी मेरी की, आपने मेरी मां बहन को नहीं बख्शा। कल एक फोरमसू के स्टेज से एक 376 वाला जिसके खिलाफ जुना का पर्चा लगा हुआ और वो मेरी किरदार कशी करेगा? मेरे किरदार पे उंगली उठाने वालों, मेरे किरदार पे उंगली उठाने वालों, मेरे पास भी आईना है, दिखाऊं क्या? मेरे पास भी तुम्हारी सब तस्वीरें हैं, लेकिन मैं तुम्हारी शख्सियत के खिलाफ नहीं हूं।
مجھے بڑا احترام ہے رونیال صاحب کا، لیکن کل جو اس مجموعے میں لوگوں کو علاقہ پرستی کا زہر بھر کے اپنی سیاسی کشتی کو پار کرانے کی باتیں کی گئی، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ لوگ آپ کو اس کشتی میں بٹھانا چاہتے ہیں جس کشتی میں ٹھیکیداری کے سوا کچھ نہیں ہے، بیوپار کے سوا کچھ نہیں ہے۔ ہم آپ کو اس کاروان کے ساتھ جوڑنا چاہتے ہیں جس کاروان کے ساتھ آپ کے خوابوں کی تعبیر ہے، اس نیل کے علاقے کے نوجوانوں کی، بزرگوں کی، تاکہ ہمیں الیکشن آتے ہیں، الیکشن چلے جاتے ہیں۔ آپ سے میری گزارش ہے کہ آپ اپنی برادری کو، رشتہ داری کو اور دوستی کو کبھی ختم نہیں کرنا۔ یہ جمہوریت کے نظام کی ایک ایسی جنگ ہے کہ ہم لوگ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے اس میدان میں اس لیے آئے ہیں کہ اگر نیل کے نوجوان کا یہ سپنا ہے کہ نیل کے اندر پولیس کی بھرتی ہونی چاہیے، کیا وہ ٹھیکیدار کر سکتا ہے؟ عمر عبداللہ کر سکتا ہے؟ ذرا بتائیے۔ تو میں سجاد صاحب یہاں کے نوجوانوں کو سمجھتا ہوں، یہاں کے بزرگوں کو سمجھتا ہوں، بہت دیر میں نے بھی ان کے ساتھ سیاست کی ہے، ان کے ساتھ کچھ ذاتی معاملات رہے ہیں۔ میں آپ تمام بزرگوں، نوجوانوں، میری ماؤں بہنوں سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے 2 بار شوکت ڈینگ صاحب کو، میرے دوست کو آزمایا ہے، تیسری بار ایسی غلطی کبھی نہیں کرنا۔ میں آپ کو آپ کی یادداشت کو پیچھے لے کے، جب آپ کے یہاں کے کچھ بزرگوں نے، جب مولوی صاحب کے زمانے میں کچھ جذباتی قدم اٹھائے، یا ٹھاکر دیوی داس صاحب کے زمانے میں کچھ جذباتی قدم اٹھائے اور اس کا نقصان پورے علاقے کو ہوا، آج اگر نیل نے پھر سے دوبارہ وہی قدم لیا تو نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے نیل والو، تمہاری داستان تک نہ رہے گی داستانوں میں۔ اس بار موقع آیا ہے آپ کو، جو جذبہ آپ کے لوگوں کے اندر ہے، اور اس جذبے کو 18 تاریخ کو اپنے امیدوار سجاد شاہین کے حق میں ووٹ میں کنورٹ کرنا ہوگا، اور نیل سے پہلی بار میں امید کرتا ہوں کہ سجاد صاحب کو نیل کے لوگ لیڈ دیں گے۔ کیا یہ میری امید صحیح ہے یا نہیں؟ کیونکہ نیل کے کچھ جو جاگیردار ہیں کہتے ہیں ہماری وراثت ہے، آج آپ نے ان کی وراثت اور ان کی سیاست پہ ٹھپا مار کے ہمارے امیدوار کو کامیاب کرنا ہے کہ نہیں کرنا ہے؟ تو انہی الفاظ کے ساتھ آپ تمام بھائیوں کا شکریہ، نوجوانوں کا شکریہ، بزرگوں کا شکریہ۔ میں امید کرتا ہوں کہ جب عمر صاحب کا جلسہ ہوگا، جو جوش اور جذبہ آپ نے یہاں دکھایا، آپ پنچایتوں میں جا کے، علاقوں میں جا کے ایک نیا کاروان شروع کر دیجئے۔ اور میں اپنے پرانے ساتھیوں کو یہ وشواس دلانا چاہتا ہوں کہ آپ کی عزت میرے سر کا دستار ہوگا، اور جو پرانے نیشنل کانفرنس کے جہاں پہ ہمارے لیڈر صاحبان ہیں، وہ ہمارے ساتھیوں کا بھی ہاتھ سے ہاتھ ملا کے کام کریں گے تاکہ اس کاروان کو ہم مقصد کی طرف لے جائیں۔ شکریہ، خدا حافظ، والسلام۔